बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। जी थंबनेल पर आपने देख लिया होगा कि खान का धमाका, हर तरफ पीटीआई मुखालिफ बदहवास, 2/3 अक्सरियत का दावा। ठीक है जी। अब आगे क्या होगा। जनाब ऐसे है कि जैसे आपको पता है कि आजकल इलेक्शंस की जो है वो गहमा गहमी है और यानी मामला जनाब आगे चले जा रहे हैं, और वो जो एक डाउट था जी कि इलेक्शन होंगे कि नहीं होंगे, और वो काफ़ी हद तक अब जो बादल हैं वो यानी छट चुके हैं, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बड़ी कामयाबी के साथ मामला को लेकर आगे जा रहा है। तो जनाब यहाँ पर यानी तमाम पार्टीज़ जो हैं वो अपने अपने तौर पर यानी कर रही हैं जो इंतखाबी मुहिम। ठीक है जी। मौलाना साहब की पार्टी भी और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ख़ास तौर पर पंजाब में बड़े अच्छे मतलब जलसे किए, बड़े फ्रूटफुल जलसे किए। और उसके साथ साथ जनाब बड़ा रौला सी कि नून लीग वाले, तो नून लीग वालों ने भी कल शुरू कर दिया, कल से यानी उनके भी जो जलसा है वो कल एक मरियम बीबी ने जलसा किया, उस पर भी मैं बात करूँगा आगे चलकर एक व्लॉग में। तो इसी तरह जनाब PTI, आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद वो जो एक उम्मीद थी कि PTI को शायद जो बल्ले का निशान है वो मिल जाएगा और पार्टी जो है वो यानी बेहतर हालत में इलेक्शन लड़ सकेगी, तो वो बल्ले का निशान तो नहीं मिल सका। 3 रुकनी बेंच जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का मोअज़्ज़ज़ जस्टिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में था मोहम्मद अली मज़हर साहब और मोहतरमा मोअज़्ज़ज़ जस्टिस मुसर्रत अली साहबा उस यानी बेंच में थी। तो तीनों मोअज़्ज़ज़ यानी जजों ने जो है वो मुतफ़िका फ़ैसला दिया। ठीक है जी कि वो जो इलेक्शंस थे वो PTI के वो अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं हुए, तो इसलिए उन्होंने जनाब इसको जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो था फैसला उसको बहाल रखा। तो उसके बाद जनाब डेफिनेटली एक डिस्टर्बेंस थी खान साहब के लिए भी, खान साहब की जो पार्टी है मतलब उसके लिए भी, कि डिफरेंट हलकों में डिफरेंट निशान होने थे, ऊपर भी और नीचे जो पंजाब असेंबली के या जो सूबों की असेंबलीज़ के हैं, तो डेफिनेटली जब वो एक निशान ना हो तो मैक्सिमम जो हमारी यानी वोटर तादाद है, यानी बहुत ज़्यादा लोग पढ़े लिखे भी नहीं होते और उस चीज़ से वो मतलब कंफ्यूज हो जाते हैं, तो डेफिनेटली उस चीज़ का फ़र्क तो पड़ता है। लेकिन जनाब मालूम ये हुआ कि खान साहब ने बहुत ज़्यादा गुस्से का इज़हार फरमाया है सुप्रीम यानी अडाला जेल में। तो कुछ साफियों से भी उनकी बात हुई है और उसमें फिर वो जनाब जिस किस्म की दुआएं देते हैं सबको, यानी उनका जो रवैया है, जो एक वे ऑफ लिविंग है, यानी वो सबको पता है वे ऑफ यानी बिहेविंग है कि उन्हें की क्या उन्हें। तो उन्होंने डेफिनेटली जो मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है उसके फैसले पर उन्होंने जो कुछ किया उन्हें, मेरे ख्याल है जो खान साहब को जानते हैं या जिन्होंने खान साहब की तकरीरें सुनी हैं, डेफिनेटली वो समझ सकते हैं कि खान साहब ने की वो, तो उसमें उन्होंने काफ़ी नाराज़गी का इज़हार फरमाया जी। और साथ साथ जनाब उन्होंने ये फरमाया है जनाब के जनाब 8 फरवरी को कौम जो है वो PTI के जो बेशक आज़ाद उम्मीदवार भी होंगे उनको वोट देंगे और हम 2/3 अक्सरियत लेकर तो ये सारे यानी जो मामलात हैं यानी हम उनको सीधा कर लेंगे। तो डेफिनेटली इस बात खान साहब के इस बयान पे थोड़ा सा कि वैसे तो मैं खैर गौर नहीं करता, यानी मौजूदा जो एक सिचुएशन जी है ना, तो कोई भी जी शऊर आदमी होएगा तो इन बातों को इग्नोर कर देगा, लेकिन मैं कहा चलो यार कर ही लिए थोड़ा जहा गौर कि खान साहब क्या कह रहे हैं। तो उसके बाद फिर मैंने यहाँ की जो लोकल सियासत है, फिर कुछ और एरियाज़ में मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ है, दोस्तों से मिलने का इत्तेफाक हुआ है, तो उसमें मुझे PTI का जो यानी वोटर है वो बड़ा यानी बददिल लग रहा है कि इवन आज मेरे पास एक दोस्त आए हुए थे, एजुकेशन से रिलेटेड है, उनका भी एक इंस्टीट्यूट चल रहा है, तो वो आज यानी मेरे ऑफिस में थे, तो मैंने जब उनसे यही थोड़ी सी बात हुई इलेक्शंस के हवाले से, तो वही कह रहे थे कि जनाब असी वोट किसी ने भी नहीं देना। ठीक है जी, किसी ने भी नहीं वोट देना, बेशक कोई PTI का भी टैग लगाना। तो फिर उस पर मैंने बड़ा गौर किया कि अब जैसे कोई भी हल्का एक हल्के में मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ है, तो अब उसमें जो कागजात नामजदगी जमा करवाए हुए थे यानी PTI के लोग भी थे उसमें, तो 5-5, 6-6 लोगों ने करवाए हुए थे। तो अब सुनने में ये आ रहा है, बल्कि मेरी मुलाकात भी हुई है तकरीबन 2-3 जो कैंडिडेट्स हैं, तो उनसे मैंने ये पूछा है कि क्या आपके मुतफ़िका उम्मीदवार लाएंगे और क्या, तो उन्होंने कहा जी नहीं, सब ही जो हैं वो आज़ाद, कोई खड़ा हो रहा है बोतल के निशान पे, तो किसी को बाल्टी मिला है, किसी को चकोर मिला है, किसी को तीतर मिला है। ठीक है जी, इसी तरह ये जो निशान होंगे हम इसके ऊपर करेंगे अपना जो
یعنی یہاں ہم الیکشن لڑیں گے. تو اب اس میں جو موسٹلی وہ سب پلاننگ کر رہے ہیں وہ خان صاحب کی تصویر کے ساتھ ہی اور پی ٹی آئی کے ٹیگ کے ساتھ ہی وہ الیکشن لڑیں گے ڈیفینیٹلی. اور ہر بندہ اس میں یہ کلیم کرے گا کہ جناب یعنی پی ٹی آئی کا جڑا جینون امیدوار وہ میں ہی ہوں. تو اچھا گراؤنڈ پہ دیکھیں تو پھر جو خان صاحب کی یہ ہاں جو ان کا ووٹر ہے, میں ایک بات بتاؤں, جتنا بھی ان کا ووٹر ہے میں نے اسے چارج دیکھا ہے. ایمانداری کی بات ہے کہ جب تک یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ نہیں آیا تھا تو اس میں نے کافی لوگوں سے بات کی ہے, تو وہ سارے بڑے ڈٹرمنٹ تھے کہ جناب اسی جاواں گے 8 فروری نو تے بلے تے مہر لگاواں گے. تو اس فیصلے کے بعد ڈیفینیٹلی وہ بہت زیادہ جناب جڑے وہ ہو گئے ڈس ہارٹن ہو گئے, پریشان ہو گئے. تو پھر میں نے ان کو یہ تھوڑا سا یہ کہا, میں کہ یار آپ جس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ پھر بھی کوئی بہتر امیدوار ہے تو آپ اپنا ووٹ ضائع نہ کریں, یعنی آپ ووٹ ضرور دیں کہ کون سا بندہ ہے. چلے اگر آپ کے 4-5 بندے حلقے میں کھڑے ہو گئے ہیں پی ٹی آئی کے, اس میں سے آپ دیکھیں کہ جو بیسٹ بندہ ہے آپ اسی کو ووٹ دے دیں, لیکن اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں. تو اب اس میں جناب کے خان صاحب نے کہہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور 2-4 بڑے ہائی لیول کے بندوں سے میری بات ہوئی ہے, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے بھی, تو بلکہ انہوں نے رابطہ کیا مجھ سے اور میرے کو پوچھا کہ مصباح صاحب ہوں تو اسی کی کہتے ہو. میں کہ جی میں تو وہی کہتا ہوں میں جو 2017 میں بڑا کچھ میں کہہ چکا تھا. ڈیفینیٹلی وہ معاملات جو ہیں وہ اب اسی طرح ہو گئے ہیں. جہاں تک خان صاحب یا پی ٹی آئی کا معاملہ ہے تو وہ تقریباً ٹائن فش, اپنے ساڈے شیخ رشید صاحب اکثر کہتے ہیں جی ٹائن فش. میں ٹائن فش کہندی میں آپ ہی بھی پتہ نہیں آئے بائیں شاہ میں کہڑے پاسے ٹر گئی. تو شیخ رشید صاحب بھی جناب کھڑے ہو رہے ہیں میرے خیال میں 2 حلقوں سے انہوں نے کروایا تھا اور ایک حلقے میں وہ کھڑے ہو رہے ہیں, اور ان کے مد مقابل پی ٹی آئی کا امیدوار بھی ہوگا جس بھی یعنی نشان کے ساتھ ہوگا. تو شیخ صاحب کے متعلق تو میں نے یعنی بہت پہلے کہہ دیا تھا ان کا بھی کہ انہوں دا بھی جناب شاہ محمود قریشی صاحب دے نال خان صاحب دی برکتاں میں کہ جناب انہوں دا بھی جڑا کیریئر ہے وہ ہمیشہ واسطے ٹائیں فش ہو چکے ہے. تو جناب خان صاحب کا جو ہے جناب یہ یعنی بیان ہے, بس اس میں تم دھماکہ ہی سمجھو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب اگر آپ گراؤنڈ ریالٹیز پہ دیکھیں جب خان صاحب نے جناب اسمبلی توڑی تھی وہ غیر قانونی طور پر, جس کو 5 رکنی بینچ نے بحال کر دیا اور عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوئی, تو اولے جناب خان صاحب کے وہ جو فیصل جاوید صاحب کہہ رہے تھے کہ کل خان صاحب جو دھماکہ کھیلیں گے یا بونسر ماریں گے یا یارکر ماریں گے وہ ساری وکٹوں کھیڑ دے گا. تو وہ جناب وکٹیں کی اکھڑنی سن, خان صاحب آپ ہی اکھڑ گیا. تو ٹھیک ہے جی. اسی طرح جب لانگ مارچ کا کہا گیا وہ پھر آپ پہ دڑکی لانی پئی. پھر خان صاحب نے جناب جو یعنی اسمبلیز پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی سب کے منع کرنے کے باوجود جناب انہوں نے کہا جی کہ کپتان نے ایسا ہی یار کما رہا ہے. میری اکثر یوتھیوں سے بات ہوتی رہتی تھی تو میں انہیں یہ کہتا تھا کہ خان صاحب نے جناب مہر لا دیتی ہے میری اس 2017 دی پیشن گوئی تھے. آہستہ آہستہ خان صاحب اپنے تمام دروازے یعنی بند کیے جانا. اس وقت تک ابھی 9 مئی کا آپ کو پتہ ہے کہ نہیں ہوا تھا, تو اس تو بعد جناب کردے کوئی جناب 9 مئی بھی آ گیا. تو خان صاحب نے پھر جڑا بھی کام کیتا ہے وہ خودکشی سے مطلب کام نہیں. اور اسی طرح یعنی جو یقین ہے مجھے کہ حامد خان صاحب اور علی ظفر صاحب جو لڑے ہیں کیسز لڑے ہیں وہ بھی خان صاحب دی قانونی ڈائریکشن تے لڑے. شاید وہ اپنے طور پر ایک آزاد منچ وکیل کے طور پر لڑتے تو شاید نتائج کچھ بہتر ہوتے. ٹھیک ہے جی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ خان صاحب کے جتنے بھی مطلب ڈیسیجنز ہیں وہ انہوں نے اپنے گلے کی ہڈی بنی, یعنی جہاں پہ بھی انہوں نے یارکر کرایا. اور پھر جڑے یوتھڑے ویلاگرز جیلی قسم کے لوگ ہیں جناب, انہوں نے جس طرح خان صاحب نے سوشل میڈیا تے چکیا, ٹھیک ہے, جس طرح یوتھیوں بے وقوف بنایا, ٹھیک ہے جی, کہ کپتان ڈٹیا دے کپتان کیتا ہے. ابھی بھی یہ جو خان صاحب کا ہے یہ ایک فرسٹریشن میں دیا گیا مطلب ایک بیان ہے. اور باقی یعنی سب کو نظر آ رہا ہے دیکھیں کہ 100% بھی جیت جائیں یہ آزاد امیدوار جو ہیں پھر بھی انہوں نے جانا جناب کسی نہ کسی پارٹی دے وچ ہی. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کا تو نہ وجود ہے اور نہ کوئی آگے یعنی دور تک آنے والے دنوں میں نا مطلب مجھے نظر آ رہا ہے. اس بات کا مجھے ذاتی طور پر افسوس ہے بینگ اے ڈیموکریٹ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن ان کی کریے کہ اگر تسی اپ ٹو دا مارک نہ چلے اور آپ ریاست کے مقابلے میں آ جائیں اور معاملات کو آپ خراب کریں تو پھر تسی امید چنگے دی رکھو تو وہ میرا خیال ہے کوئی اتنا آسان کم نہیں ہے. تو جناب خان صاحب پتہ نہیں کہڑے موڈ سن جو یہ انہوں نے یعنی بیان دیا ہے اور یہ کہا جی ہم 2 تہائی اکثریت یعنی لیں گے اور بلا نہیں ملا. اس کے باوجود جناب ہمارے امیدوار بھاری اکثریت میں
जीतेंगे। तो ये मुझे ऐसी लगा कि अक्सर आपके घरों में एक बाल्टी होती है कपड़ों वाली, जाली वाली बाल्टी ना, सुराख होंदे ने ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ। ਇਹ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦੀ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟੂਟੀ ਖੋਲ ਕੇ ਉਹ ਬਾਲਟੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸਾਰੇ ਸੁਰਾਖ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ 100 ਤੇ ਸੁਰਾਖ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਚ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਟੂਟੀ ਫੁੱਲ ਸਪੀਡ 'ਚ ਖੋਲ ਕੇ ਨਾ, ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਾਣੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇਕੱਠਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਜਾਏਗਾ ਸੁਰਾਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹੋ ਕਿ ਜਨਾਬ ਮੈਂ वज़ीर आज़म बन जाऊँगा, भला कि दूँ जिदूँ बाल्टी भर जाएगी। तो ये बयान भी खान साहब का मुझे बिल्कुल यानी उस इन चीज़ों से यानी मिलता जुलता लग रहा है। तो जनाब ऐसे है कि खान साहब का बयान है। बाकी आने वाले दिनों में मैं कुछ कवरेज करूँगा तो मैं आपको बताऊँगा कि यानी कवरेज कैसे जा रही है। तो यहाँ यानी मेरे यानी हिसाब से कोई 35 से 37 लोग जो हैं मुझे नज़र आ रहे हैं कि कौमी असम्बली के वो जीत सकते हैं, और वो भी फिर मुख्तलिफ पार्टियाँ चले जाएंगे। ये था जी आज का वीलॉग। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर बच्चे बच्चे बेलबूटे पर अपना करम करे, फजल करे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, कर बेल आइकन का बटन भी दबाते कर, कमेंट्स भी दे दिए करें जनाब। ठीक है जी, अल्लाह ताला सबका हामी और नासिर। इंशाल्लाह मिलेंगे अगले वीलॉग।